औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं और शुएब हाज़िर हैं आपके सामने। हमारे ख़ित्ते में पूरे में ही अब ईरान से शुरू हो जाएँ और बरसग़ीर के सारे ममालिक में इस वक़्त बहुत ही हो रही है, खटपट हो रही है, ऊँच-नीच हो रही है। हालात ख़तरनाक से ख़तरनाक इसलिए होते जा रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मुल्कों को घसीटा जा रहा है इन इन हालात में। तो पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, इंडिया में भी आपने देखा हमारे रीजनल दूसरे कंट्रीज़ में पिछले कुछ अरसा में काफ़ी कुछ होता रहा है। इस वक़्त इंडिया और पाकिस्तान वहाँ पे फ़ोकस में है। अमेरिका और यूरोप भी इससे बाला नहीं है, वहाँ पे भी बहुत कुछ हो रहा है। आलमी हालात में कहीं न कहीं दुनिया में किसी न किसी जगह कुछ न कुछ होता रहता है, लेकिन इस वक़्त जितना कुछ हो रहा है और इसमें से बहुत सी चीज़ें लगती हैं कि डिलिबरेट हो रही हैं। तो हम शुरू करते हैं। शुएब हमारे साथ आज इंशाअल्लाह ताला वो मुझसे बहुत ज़्यादा बाख़बर है इन हालात के बारे में। तो शुएब क्या हो रहा है बताइए ज़रा? अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ, ज़ियाद भाई, सबसे पहले तो मैं सोचा था कि जो कश्मीर में हालात हैं, उनके ऊपर बात करना लाज़मी है। देखिए, हमने प्रोग्राम कल करने का सोचा था, उस वक़्त मैंने सोचा था कि आज़ाद कश्मीर में जो शैम इलेक्शंस हुए हैं, उनकी बात करें। लेकिन आज जो वहाँ पे खून-रेज़ी हुई है, उसके बाद मेरे ख़्याल में फ़ोकस उसके ऊपर करना लाज़मी है, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आता कि क्या सोच इसके पीछे है सारी। अ, वो एक दूसरे व्लॉगर हैं वक़ार मलिक, वो कहा करते हैं कि ये फील्ड मार्शल जो है ये आया नहीं, ये लाया गया। और वाक़ई इस तरह महसूस होता है। आपने बिल्कुल सही कहा था कि बहुत सा जो जब आप हालात डेवलप होते देखते हैं, तो महसूस होता है कि ये चीज़ इसके पीछे कोई प्लान है, कोई कुछ करना चाह रहा है। तो ये एक बहुत डरावने हालात हैं, क्योंकि इस वक़्त आप देखिए इसमें कश्मीर में 60 से ज़्यादा शहादतें हो चुकी हैं। अल्लाहु अकबर! इन्होंने फायर खोल दिया, मतलब यानी आम लोगों पे, और जब फिर लोग चढ़ आते हैं, जो मतलब आफ़रीन है कश्मीर वालों पे, वो नहीं डरे, वो नहीं रुके, तो फिर फ़ौज पीछे भागी है। अफ़सोस होता है कि ये वो फ़ौज थी जिसने मकबूज़ा कश्मीर को आज़ाद कराना था, या आज़ाद कश्मीर को मकबूज़ा करने के लिए आ गए हैं। काफ़ी काफ़ी दर्दनाक सिचुएशन भी है, और अफ़सोस होता है कि एक पागल शख़्स की, आप उसे अना कहें, उसकी ज़िद कहें, या उसके पीछे जो प्लान है वो कहें, उसकी वजह से ये सारे हालात इस तरह जा रहे हैं। लेकिन देखें, एक आदमी, एक पागल आदमी कुछ गलत काम करता है, आप सब कसूर उस पे नहीं डाल सकते, क्योंकि बहुत से दूसरे लोग होते हैं जो उसको करने देते हैं। उसके अंदर एक तरफ आपकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी थोड़ा बहुत बोलने लगी है, लेकिन सिर्फ़ इसलिए कि वो जो शैम इलेक्शन हुआ था, उसके फॉर्म 47 पीएमएलएन को दिए गए हैं, क्योंकि उन्होंने बूट ज़्यादा अच्छे पॉलिश किए हैं। तो ये कोई तरीका नहीं है। पीएमएलएन वो तैयार बैठे हैं, कुछ भी उन बस उनको उनका पाव-गोश्त मिल जाए, बाकी पाकिस्तान को उनको कोई फ़िक्र नहीं लगती। ये बड़े अफ़सोस की बात है। इसमें कुछ दूसरी पार्टीज़ भी हैं। अ, फज़लुर रहमान कभी-कभी लगता है कि थोड़ा-सा उसको कुछ झटका-सा लगता है, लेकिन फिर अब वो वापस उसी अपने पुराने रवैश पे आ जाते हैं। तो ये जितनी भी पार्टीज़ हैं, इनको लोगों ने काफ़ी हद तक रिजेक्ट कर दिया है, लेकिन और ज़्यादा रिजेक्ट करना पड़ेगा, इनको निकालना पड़ेगा। और जो एक मूवमेंट कश्मीर से शुरू हुई है, जिसको कश्मीरियों ने अपना खून दिया है, इंशाअल्लाह ताला वो रंग लाएगी। तो देखिए, ये सिर्फ़ पाकिस्तान का मामला नहीं रह गया अब। पाकिस्तान में जो कुछ हुआ था, मुरीके में हुआ था, इस्लामाबाद में हुआ था, तो वो पाकिस्तान का मामला था। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान नहीं है। और हमने जो इंडिया ने जो हरकतें की थी कुछ साल पहले, अपने लॉज़ चेंज करके उसके ऊपर हमने इतना शोर मचाया था, उसकी वजह ये है कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा नहीं है। लेकिन उसी तरह आज़ाद कश्मीर हमारा हिस्सा भी नहीं है। और पाकिस्तान में पहले जितने डिक्टेटरशिप आई हैं, उन्होंने एक काम किया है कि उन्होंने पाकिस्तान में जो अपनी हरकतें की हैं, सो की हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर से उन्होंने हाथ थोड़ा दूर रखा है। लेकिन ये एक ऐसा शख़्स आया कि इसको कोई फ़िक्र नहीं किसी भी चीज़ की, और इसके इर्द-गिर्द जो लोग हैं, उनको भी कोई फ़िक्र नहीं, या उनको कोई
शर्म नहीं है या इतने डरपोक हैं, अगर आप कुछ कर नहीं सकते हैं, अगर आप ज़ालिम का हाथ, आप फ़ौजी हैं, आप आपके पास ताकत है, लेकिन आप ताकत का ज़रा भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं ज़ालिम को रोकने लिए, तब मैं कहता हूँ कि आप छोड़ दें। मतलब यानी लाज़मी है फ़ौज में रहना फिर। तो थोड़ी जली कड़ी कटी बातें हो रही हैं आज भाई, लेकिन शायद हालात जो हैं उसके साथ वाक़ई तबीयत काफ़ी ख़राब हुई हुई है। मैंने 2 कॉन्सेप्ट आपको याद हो मैंने फ्लोट किए हैं। एक तो 2 बिलियन हॉस्टेजेस का, जिस पे फ़िल्म भी हम बात बिल्कुल, भी कर चुके हैं उस पे, कि पूरा हमारा खिता जो है ना, पूरा साउथ एशिया, बरे-सगीर भी जिसे कहते हैं, 7 ममालिक हैं उसमें, वो हॉस्टेज हैं। वो अगवा हो चुके हैं मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स के हाथों, जिसमें बड़ी-बड़ी ताकतें शामिल हैं, जो हमारे करीब भी हैं, हमसे दूर भी हैं, लेकिन उनके मफादात वाबस्ता हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट मैंने पेश किया है जो कि डिफरेंट शक्लों में पेश भी हो चुका है, किसी हद तक इम्प्लीमेंट भी हो चुका है, वो यूएसएसए का है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ साउथ एशिया। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, अफ्रीकन यूनियन है, यूरोपियन यूनियन है, इस तरह साउथ एशिया की जब तक हम यूनाइट नहीं करते इन लोगों को एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, फ्री मूवमेंट एग्रीमेंट में, और जब तक हम ये फ्रॉड दुश्मनी हमारी जो इंडिया से ना, ये हम ख़त्म नहीं करते, उस वक़्त तक आप भूल जाएँगे। दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉवर्टी रिडन एरिया, गुर्बत सबसे ज़्यादा जो है, वो इस वक़्त साउथ एशिया में या बरसगीर में है। अच्छा, अब ये 2 कॉन्सेप्ट जो है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लिए समझना, कि जो डिवाइड एंड रूल की हम बात करते हैं, जो रोमन से शुरू हुआ था और अंग्रेज़ों ने जिसे अरूज पे पहुँचाया था, उसे अब जो वर्दी में ब्राउन ईस्ट इंडिया कंपनी है, उसने बहुत ही आगे ले गए हैं वो लोग। कश्मीर की आप बात करें, कश्मीर की अहमियत इतनी ज़्यादा है, कायद-ए-आज़म ने उसे कहा था पाकिस्तान की शाहराग है ये, और उस वक़्त से शाहराग चली आ रही है। जैसे आपने कहा, बड़े-बड़े बेगैरत और ज़ालिम डिक्टेटर आए हैं, लेकिन कश्मीर को किसी ने टच नहीं किया था। और मैं नहीं समझता, आप आज़ाद कश्मीर इसे कह रहे हैं, मैं नहीं समझता कि कश्मीर आज़ाद है, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान आज़ाद है, मैं नहीं समझता कि इंडिया के पास जो कश्मीर है, वो इंडियन वाले उसे आज़ाद कश्मीर कहते हैं, वो आज़ाद है। हम सब लोग गुलाम हैं, हम सब गुलाम हैं, कश्मीरी भी उसका हिस्सा है। इससे पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम ये कश्मीर है, जिसे आप एजेके कहते हैं, और वो इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है। इंतज़ाम दोनों ने सँभाला हुआ है, दोनों मकबूज़ा ताकतें हैं। अब देखिए कि हम लोग अफ़गानिस्तान पे बमबारी कर रहे हैं, ये कह के जी अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी पाकिस्तान में आती है। फ्रॉड, झूठ, ज़ाती मफ़ा। वही चीज़ है जो अमरीकी कर रहे थे, जो ड्रोन हमले जब अमरीकी कर रहे थे पाकिस्तान पे, वो यही कह के कर रहे थे ना। इंडिया पाकिस्तान पे हमले कर रहा था, वो यही कह के कर रहा था ना कि ये दहशतगर्दी मत भेजो। तो बात ये है कि हम लोग जिन उसूलों पे खड़े थे, जो मर्ज़ी था, चाहे भुट्टो, अयूब खान, याहिया खान, ज़ियाउल हक, ज़रदारी, नवाज़ शरीफ और मुशर्रफ जैसे सारे बेगैरत लोग आए हैं, हमने सबसे डील किया है, लेकिन किसी में इतनी जुर्रत नहीं थी कि इस तरह की हरकतें करता जो अब हो रही हैं। आप कह रहे हैं ये फील्ड मार्शल प्लांटेड है, मैं कहता हूँ मेजर से ऊपर तक फ़ौज की जितनी भी फाइलें हैं, वो साहब बहादुर वायसराय अमरीकियों के लोग देखते हैं, वो अप्रूव करते हैं। कई मिसालें हैं, अयूब खान से आप शुरू हो जाएँ, मुशर्रफ को, सबको, इन लोगों को इन्होंने ईयरमार्क किया था, मेजर के लेवल पे, कि ये बेगैरत लोग हैं, ये हमारे काम आएँगे, ये बिकाऊ माल है। आपको याद होगा टाइम मैगज़ीन ने एक दफ़ा एक लंबी लिस्ट शाया की थी, जो सीआईए के पेरोल पे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के इन्फ्लुएंशियल लोग थे, जिनमें फ़ौजी भी थे, पॉलिटिशियन भी थे, मौलवी भी थे। हमारे इसाक खान से लेके सारे लोगों के नाम थे उसमें। सच थे, झूठ थे, क्या थे, उन्होंने जुर्रत की थी शाया करने की। विकीलीक्स में आपने देखा किन-किन के नाम शाये हुए, पनामा में पेपर्स में शाये हुए। लेकिन इमरान किसी ने कभी उसको काउंटर नहीं किया कि मेरे मुतालिक झूठ लिखा गया है। क्योंकि आप किसी इंटरनेशनल फोरम पे जाके कहें कि भई मैंने ये बात नहीं की, लेकिन ज़ाहिर बात है इन्होंने तो की हुई है। किसी न लेकिन भाई किसी ने इसमें कहीं एक न दूसरी कहीं बात कुछ न कुछ किया है ना सर। जी, जी। मैं इसमें एक दूसरी बात भी करना चाह रहा था। देखें, एक तरफ हालात आज़ाद कश्मीर में हम देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है और जी। बाकी पूरे पाकिस्तान में भी। दूसरी तरफ आप इंडिया में देखते हैं, एक नज़र से देखिए तो हालात वहाँ पे भी खराब हैं। लेकिन कुछ फ़र्क हैं और हमें अब वो फ़र्क समझने पड़ेंगे। अच्छा। मैं इंडिया पहले ये में खत्म कर लूँ बात, एक मुझे जी, जी, 1 बिल्कुल। मिनट और दे दें। मैं जो आपने बात की है ना कश्मीर में जो कत्लेआम हुआ है अभी, पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी हो चुका है। जब इन्होंने ये अपने बहुत ही इंतहाई कमीने और घटिया आदमी, ये ब्रिगेडियर फाइक को इन्होंने जो भेजा है ना वहाँ पे, इसने यहाँ पे पाकिस्तान में ये चीज़ें करवाई हैं। जी, बिल्कुल। कश्मीर में पहले हो चुकी है। देखें, आप और मैं बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं कि ये कैंसर है। कैंसर शुरू हो जाता है ना, उसका इलाज नहीं करेंगे तो वो बढ़ता जाएगा।
پہلے پورے پاکستان میں پھیلا. جہاں کہیں کسی نے بیچارے نے کوئی اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی اسے مار دیا انہوں نے, قتل عام کیا. اسلام آباد میں میسیکر ہوا, اس کے بعد یہ کینسر پھیلا. کشمیریوں کو میں اس چیز کے لیے انتہائی شاباش دینا چاہتا ہوں اور میں ان کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے باقی کو پاکستانیوں کو دکھایا ہے کہ رجسٹ آپ ایسے کرتے ہیں. جب آپ چاہیں, آپ کی چھوٹی سی تعداد ہو, آپ کہیں سنگلاخ پہاڑوں میں بھی پھنسے ہوئے ہوں, تو آپ کر سکتے ہیں. کشمیر کے پورا بشمار کشمیر لوگ جو ہے مر وہ لاہور سے چھوٹا ہے. ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی. اور زیادہ تر وہاں پہ کہتے ہیں کہ مرد کشمیر کے زیادہ تر لوگ جو ہیں ایبل باڈی مین جسے کہا جاتا ہے نا, وہ باہر ہیں پاکستان سے. یہ نوجوان ہیں, بچے ہیں, اور جو بزرگ رہ گئے ہیں وہ لوگ ہیں یہ. تو انہیں میں شاباش نہ دینا سمجھتا ہوں زیادتی ہوگی. ان لوگوں نے کیا. اور اب جو جس پہ آپ بعد میں بات کرنے والے ہیں, علیمہ خان جو کام کر رہی ہیں, وہ اسے پھر ہم اس سے کنیکٹ کریں گے انشاءاللہ. تو آپ بتا رہے تھے انڈیا کے بارے میں. جی بالکل. انڈیا میں کسی جج نے ان لوگوں کو کاکروچ کہا, انہوں نے اس کو جواب میں کاکروچ پارٹی بنا لی. لیکن میرا بتائیے پوائنٹ کیا اصل تھا میں یہ جج کا, مجھے بتائیے اس نے کیوں کاکروچ کہا اور اس کا کیا سگنیفیکنس کیا ہے یا انسگنیفیکنس کیا ہے اس کی. اس کی بیک گراؤنڈ ہم کسی دن اس کے اوپر صحیح طرح سے بیٹھ کے بات کریں گے. مجھے بھی میں نے سرسری سا پڑھا تھا تو مجھے صحیح ان ڈیٹیل نہیں پتا, لیکن کافی انٹرسٹنگ چیز ہے. لیکن میرا پوائنٹ جو تھا نا وہ یہ تھا کہ انریسٹ انڈیا میں بھی ہوا, پولیس کر دی, انڈیا میں بھی ہوئی, لیکن ایک خاص لیمٹ پہ جا کے انہوں نے کہا کہ بھئی یہ اس طرح کنٹرول نہیں ہو سکتا, وی ہیو ٹو گیو ان. تو حکومت نے ان کی بات مان لی. ان کے جو کچھ ڈیمانڈز تھے وہ کافی حد تک مان لیے گئے. تو فرق ہمیں جو سمجھنا پڑے گا وہ یہ ہے کہ انڈیا ایک بہت فلوٹ ڈیموکریسی ہے. وہاں پہ ایک فیشسٹ گورنمنٹ ہے, اور ایکچولی فیشسٹ مطلب یعنی ان کی آئیڈیالوجی فیشسٹ ہے. پاکستان میں ہم اکثر بات کرتے ہیں فیشزم کی, لیکن پاکستان میں کرتوت ان کے فیشزم والے ہیں, لیکن ان کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے. ان کی فیشسٹ آئیڈیالوجی بھی نہیں ہے. یہ وہ اس کے اوپر یقین رکھتے ہیں, مطلب یعنی اب جتنا کچھ ہڑپ کر سکتے ہیں, جتنا کچھ لے سکتے ہیں وہ کرو. تو ان کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں یہ چیز اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے کہ پاکستان میں قتل عام کیا جا رہا ہے, انڈیا میں انہوں نے مار پٹائی کی, پولیس گردی کی, لیکن جب لوگوں کا پریشر آیا تو وہ پیچھے ہٹ گئے. تو یہ ایک فرق ہے, اس کو ہمیں ماننا پڑے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا میں مطلب اس پورے ریجن میں بہت دفعہ ہو چکے. اب شری لنکا میں ہوا, نیپال میں ہوا, بنگلہ دیش میں ہوا, اب انڈیا میں ایک موومنٹ چل رہی ہے. اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے وہ ہمیں آگے جا کے نظر آئے گا. لیکن آپ نے جو بات شروع کر دی تھوڑی سی, کہ پاکستان میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک موومنٹ جو تقریباً ختم ہو گئی تھی, جس کو ہم کہتے تھے کہ عمران خان کو نکلوانے کا مطلب یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو علیمہ خان نے اس ایک ڈیڈ موومنٹ میں جان ڈال دی ہے, اور انہوں نے دکھایا کہ اگر کوئی کرنا چاہے تو ہو جاتا ہے. جو اب تک وہ کر رہے تھے نا کہ بھائی یہ لوگ نہیں نکلتے, پھر لوگ نکلتے نہیں, لوگوں کو نکالا جاتا ہے. اب اس میں آپ نے کشمیر والوں کی بات کی تھی, مطلب یعنی جو اس وقت کشمیر میں لیڈرشپ ہے وہ فرنٹ لائن پہ ہے, اور ان میں سے کچھ شہید بھی ہوئے ہیں. ان ظالموں نے ان کو گولیاں مار دی ہیں. وہ جب آپ کی لیڈرشپ بالکل سامنے فرنٹ پہ آ کے لڑے, لوگ نکل آتے ہیں. اچھا, یہ ساری انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹس ہیں, یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ بالکل بالکل. اور اس کے اندر ایک چیز ہے کہ ایک تو یہ چیزیں ہیں, اور آپ نے جو بنگلہ دیش پہ افغانستان پہ انہوں نے حملہ کیا تھا, اس کے پہ میرے بہت سے لوگوں سے بحث بھی ہوئی کہ نہیں آپ کو نہیں پتا, وہاں پہ جو بھی انہوں نے جھوٹ بولے تھے کہ وہاں پہ خود کش بمبار تیار ہو رہے تھے. یہ وہ طالبان نے کافی عقل مندی کی, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی آ کے دیکھ لیں. ایمنسٹی اور دوسرے ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز گئے ہیں, انہوں نے ویریفائی کیا کہ یہاں پہ صرف سویلینز تھے. تو ان کے اوپر جو وہ رسی کا پھندا ہوتا ہے نا وہ لٹک رہا ہے. لیکن اس میں افسوس کی بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل طاقتیں جو ہیں, وہ بھی عالمی طاقتیں جو ہیں, وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ ہمارے فائدے میں کچھ کر دیں گے, وہ پاکستان کو صحیح رستے پہ لائیں گے. وہ پھانسی کا پھندا ان کے سر کے اوپر رکھیں گے, اور ان سے جو منوانا چاہیں گے وہ منوائیں گے. تو یہ اصل میں ایک فوج سے سوال ہے کہ
آپ لوگ کب تک پاکستان کا نقصان ہوتا دیکھیں گے؟ جی میں یہیں پہ آ رہا تھا شعیب، جو آپ پہلے تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے نا سیاستدانوں کے اور یہ ملا فضلو کے بارے میں، سب سے بڑی مجرم اس میں دو مجرم ہیں بہت بڑے، باقی لوگ سب بعد میں آتے ہیں۔ ایک فوج ہے خود، وہ سارے لوگ جو کہتے تھے نا کہ جی باضمیر لوگ ہیں فوج میں، نہیں سارے خراب نہیں ہیں، نہیں یہ کچھ جرنیل ہیں یہ خراب ہیں، یہ سب جھوٹ ہے، یہ فراڈ ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ عادل راجہ جیسے وہ اور کئی فوجی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جی وہ کوئی خاموش مجاہد ہیں اس میں اور وہ کرتے ہیں، کوئی خاموش مجاہد نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، سارے مفاد پرستوں کا ایک ٹولہ ہے، یہ سب مل کے پلاٹوں کے اور یہ بزنسز کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، سب سے بڑے مجرم یہ ہیں۔ اچھا اس کے اندر ایک بات ہے اس کے بھائی، ساتھ جی اس کے اندر ایک اسی کے بات ساتھ ہے دوسرے مجرم جو ہے نا وہ عدالتیں ہیں۔ جی بالکل، وہ اتنے بڑے یہ دونوں مجرم ہیں نا، میں سیاستدانوں کو، باقی مولویوں کو، یہ سب اس جرائم پیشہ لوگ ہیں، وہ سب اس میں شامل ہیں، لیکن ان کے سرغنہ جو ہے نا یہ ساری فوج ہے، ساری، اس میں صوبیدار، حوالدار جو گولیاں چلاتے ہیں، جس نے وہ ٹینکر سے نماز پڑھتے ہوئے بچے کو گرایا تھا، وہ اس سے لے کے گھروں میں جا کے جو عورتوں کے بیچاروں کے دوپٹے کھینچتے ہیں اور انہیں گلیوں میں گھسیٹتے ہیں، یہ میجر اور یہ جرنیل اور یہ بریگیڈیئر نہیں کرتے، یہ نیچے کرتے ہیں، جن کی ماؤں بہنوں پہ جب یہ میجر اور بریگیڈیئر ہاتھ ڈالیں گے پھر انہیں پتہ چلے گا۔ اور یہ جج ہیں ان کے، تو یہ میں کہتا ہوں کہ پاکستانیوں کو اگر سب سے پہلے خون خرابہ شروع کرنا ہے نا تو ان ججوں سے شروع کرنا چاہیے۔ یہ دو سب سے بڑے مجرم ہیں، اس کے بعد سیاستدان اور ملا سارے، اور یہ اس کے بعد آتے ہیں۔ جی آپ کچھ کہہ رہے تھے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، اور مطلب یعنی عدالت کا واقعی، عدالت کی سپورٹ کے بغیر، کرپٹ ججز کے بغیر جنرلز بھی اتنی آسانی سے کام نہیں کر سکتے، تو یہ تو آپ نے بات بالکل صحیح کی ہے۔ میں کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، آپ ایک فولٹی فیکٹری سے اچھی پروڈکٹ نہیں نکال سکتے۔ کوئی پروڈکٹ ہو سکتا ہے کہ اس میں سے غلطی سے اس طرح اچھی، اس کے اندر کبھی کبھی کوئی خرابی آ جاتی ہے، تو خراب اس کے اندر بھی آپ کو ایک نکال کے لے آئیں گے کہ یہ بندہ بڑا اچھا تھا، نیک تھا، کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا، ٹھیک ہے، لیکن جی اس کے اندر اس انسٹیٹیوشن کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، وہ اس کے باوجود صحیح رہا ہے، اس کی وجہ سے صحیح نہیں تھا۔ تو ہمیں، اور ایک اکثر یہ بات کہی جاتی ہے کہ دیکھیں جی ملک میں ایک فوج تو ہوگی، اگر وہ ہماری نہیں ہوگی تو وہ کوئی آکوپیشنل فوج ہوگی، یہ بالکل ایک فریبی وہ ہے۔ آپ کی آواز شعیب غائب ہو گئی ہے۔ تھوڑا سا میرا گلا بیٹھ رہا تھا۔ جی ہمیں ایک فوج چاہیے، لیکن ہمیں پاکستان کی فوج چاہیے۔ ہمیں جو کمپنی سرکار ہے نا، یہ نہیں چاہیے، اس سے زیادہ آکوپیشنل فوج کیا ہوگی یار؟ بالکل گھروں میں گھس کے عزتیں لوٹنا، لوگوں کو، بے گناہوں کو مار دینا، ان سے جو مرضی چاہے چھین لینا جب چاہے کہے، اور کیا کرتی ہے آکوپیشنل فوج؟ بالکل۔ اور دیکھیں یہ جو برٹش فورس تھی، ان کا کیا، جو برٹش کولونیل آدمی تھی، یہ کیا کیا کرتے تھے کہ آپ کے گھر آئے، آپ بچنے میں کامیاب ہو گئے، آپ کے گھر والوں کو اٹھا لیا، آپ نے کوئی غلط کام کیا، آپ کے پورے گاؤں کو سزا دیں گے، یہ سوچ تھی ان کی، اور اسی سوچ کو کنٹینیو کیا ہے جو انہیں کی ٹرینڈ فورس تھی لوکل، اس نے، تو ہمیں اس چیز کو بدلنا ہے۔ لیکن میں یہ بات کر رہا تھا کہ ہم نے بات کی کشمیر کی، انڈیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ ایک تھوڑا سا نیگیٹو وہ ہے کہ حالات کوئی بہت اچھے نہیں ہیں، لیکن اس سب کے اندر ہمیں اس روشنی کو بھی تلاش کرنا ہے جو کشمیری بن کے ابھرے ہیں، اور جن کو سب مذاق ہی سمجھتے تھے کہ کشمیری تھوڑی کچھ کریں گے، لیکن انہوں نے ہی کیا ہے۔ ہم لوگ پورا پاکستان نہیں ہو سکے، کشمیری کھڑے ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کی جو بہن ہے، انہوں نے جو ایک سٹینس لیا، انہوں نے جو ایک تحریک شروع کی ہے، انہوں نے ایک جو مردہ جسم میں پی ٹی آئی کے جان ڈالی ہے، اس کو بھی سلام ہے۔ تو اور اسی کے اندر ہماری امید ہے، اور اس سارے کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ باقی خطے میں، جس طرح آپ نے شروع میں بات کی تھی بھائی، کہ ایران کے اندر بھی حالات، ایران امریکہ کی جو جنگ ہے کنٹینیوز آن، امریکہ تھوڑی سی دیر ایک بریک لگاتا ہے،
झांसा देने की कोशिश करता है कि नहीं हम टॉक्स करना चाह रहे हैं, ये है, वो है, फिर हमले शुरू कर देते हैं। और लेकिन ईरान उन्हें उसी तरह उनका मुकाबला कर रहा है जिस तरह आज़ाद कश्मीर में जब पीटीआई में शायद एक थोड़ी-सी जान आई है कि हमें भी कुछ खड़ा होके करना पड़ेगा। तो इंटरनेशनली बात करें या पाकिस्तान में बात करें, मुज़ाहिमत की व्यवस्था है और हम किसी और तरीके से